नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं भी अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से ठीक हूँ। आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, मैं हमेशा तालीम के ऊपर जो भी टूरिज़म हो और कोई ऐसी जो भी चीज़ें हों, मैं उनको एक्सप्लोर करता रहता हूँ। आज इसी सिलसिले में मैं एक ऐसे इदारे में मौजूद हूँ जिसमें मैंने ख़ुद ही यहीं से तालीम हासिल की और आला तालीम के लिए मैं इस्लामाबाद चला गया। तो आज मैंने सोचा क्यों ना ही इस इदारे में आकर इस इदारे के ऊपर वीडियो बनाई जाए, क्योंकि आगे जाकर इसकी एडमिशन शुरू हो रही हैं और मज़ीद मालूमात के लिए हम जाएंगे अभी प्रिंसिपल साहब से, उनसे जानेंगे इस इदारे के बारे में। आइए मेरे साथ जुड़े रहिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह का एहसान, ठीक ठाक खैरियत? अल्लाह का करम सर, शुक्र अल्लाह का करम। सर आज मैं इस सिलसिले में हाज़िर हूँ, जैसे कि आपको पता होगा मैं ब्लॉगिंग वगैरह करता हूँ, अपने यूट्यूब चैनल को चला रहा होता हूँ। पिकनिक्स पॉइंट्स होते हैं, टूरिज़म पॉइंट्स होते हैं, या ऐसी कोई भी चीज़ होती है जिनको मैं एक्सप्लोर कर रहा होता हूँ ताकि मेरे जो नाज़रीन हैं वो देखते रहें। तो आज मैं आपके पेज पे मैं देखता रहता था इदारे की पोस्ट वगैरह, तो मैं आज उसी सिलसिले में हाज़िर हुआ हूँ ताकि इदारे को मैं एक्सप्लोर कर सकूँ, क्योंकि मैं ख़ुद इस इदारे का स्टूडेंट हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं इसी इदारे को प्रमोट करूँ, इसको एक्सप्लोर करने के सिलसिले में आज आपकी ऑफ़िस में हाज़िर हूँ। आपका शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। तो मेरे नाज़रीन के कुछ सवालात होंगे जो मैं आपसे करूँगा, तो अगर आप बुरा ना माने तो मेरे सवालात का जवाब आप मेरे नाज़रीन को दे दें। बेशक मुख्तार साहब, बहुत खुशी है आपको यहाँ पे देख के। मैंने भी आपकी काफ़ी जो वीडियोस देखता हूँ, व्लॉग्स देखता हूँ, और एजुकेशन के हवाले से भी आपने कुछ व्लॉग्स बनाए हैं। मुझे भी बहुत खुशी हुई है कि इस तरह के नौजवान अगर इस काम में आगे बढ़ेंगे तो हमें भी खुशी होगी। क्यों नहीं, मैं हाज़िर हूँ। जो क्वेश्चन है आप करना चाहें, बिल्कुल जो पॉसिबल होंगे क्वेश्चन, बिल्कुल मैं आंसर देने के लिए तैयार हूँ। नाज़रीन को आप अपना तारुफ बता दें और उसके तारुफ के साथ साथ अपनी क्वालिफ़िकेशन भी बता दें। मेरा नाम मुमताज़ अली जलबानी, इलाके के शख्सियात बखूबी जानते हैं, मेरे वालिद साहब को भी जानते हैं। इदारे के हवाले से अगर आपने क्वेश्चन किया कि इदारा जो है अल्हम्दुलिल्लाह 2004 15 अगस्त को इस इदारे की बुनियाद पड़ी। इस इदारे का जो चेयरमैन मेरे वालिद साहब डॉक्टर मोहम्मद सफ़र जलबानी थे, और सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा धनीबख्श साहब अबड़ो का, जो यहाँ पे पहले आए प्रिंसिपल थे। उसकी मेहनत की वजह से जो इदारा जो शुरू में तरक्की था पहले से भी, लेकिन इस वक्त भी ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है। बहुत शुक्रिया धनीबख्श साहब अबड़ो का, उसने सख्त मेहनत की और इस इदारे को एक अच्छी बिल्डिंग भी प्रोवाइड की। सब धनीबख्श साहब अबड़ो की मेहनत की वजह से मुझे बहुत खुशी है कि धनीबख्श साहब ने अनथक मेहनत की यहाँ पे इस इदारे में। अगर मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ तो क्रेडिट पूरा देना चाहूँगा धनीबख्श साहब अबड़ो का, क्योंकि अगर वो ना आते शायद हो सकता है कि ये इदारा भी ना बन पाता और मेरे वालिद साहब को कोई अच्छा और मुखलिस एक प्रिंसिपल भी ना मिल सका होता। तो उसी हवाले से आपने जो क्वेश्चन किया, क्वेश्चन पे आता हूँ आपके। तो उसके बाद फिर जो इस इदारे में आए हमारे दूसरे प्रिंसिपल अली असगर मक्सी साहब, उसने भी सख्त मेहनत की। उसकी मेहनत की वजह से जो है ना इदारा दिन ब दिन तरक्की करता रहा। उसके बाद जो मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। सर आप बुरा ना माने तो नाज़रीन को जो है ना अपनी क्वालिफ़िकेशन क्या आपकी क्वालिफ़िकेशन है वो भी बता दें नाज़रीन को, अगर बुरा ना माने तो। नहीं, इसमें बुरा मानने वाली कौन सी बात है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मास्टर ऑफ सोशोलॉजी कर लिया है और एमएड अंडर प्रोसेस हूँ। मैं एमएड कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करता हूँ कि एमएड भी क्लियर हो जाएगा मेरा इंशाल्लाह। जी सर, इस इदारे में पहले आप एज ए चेयरमैन थे। जब इदारे की बुनियाद रखी गई, आपके वालिद साहब चेयरमैन रहे, आपके वालिद साहब के बाद आप चेयरमैन रहे, तो अभी आप एज ए प्रिंसिपल चार्ज संभाल रहे, इसको लेकर आप क्या फील कर रहे हैं? मुख्तार साहब, पहले मेरे वालिद साहब जब इसमें चेयरमैन थे तो उस वक्त जो मैं तालीम के सिलसिले से बाहर था, मैं बाहर पढ़ रहा था, और जैसे ही मेरी एजुकेशन, हालांकि धनीबख्श साहब अबड़ो की जब हो गई गवर्नमेंट जॉब हो गई, तो उसके बाद मेरे वालिद साहब ने सोचा कि अभी ये ज़िम्मेदारी मैं इसके सर पे दे दूं। तो वालिद साहब ने मुझे ये ज़िम्मेदारी दे दी। तो उसने कहा कि अभी आप पहले तो स्टूडेंट थे, अभी काफ़ी हद तक आपने एजुकेशन भी हासिल कर ली है, बेहतर है कि आप चेयरमैन ख़ुद बने, आप इदारे में ख़ुद विज़िट करते रहें, बच्चों की नौयत चेक करते रहें, ताकि इदारा दिन ब दिन जो है तरक्की की तरफ गामज़न हो। तो अब वालिद साहब के बाद जब मैं आया यहाँ पे चेयरमैनशिप के बाद, तो मुझे काफ़ी यहाँ पे चेंजिंग नज़र आई। अली असगर मक्सी के थ्रू उसने भी काफ़ी मेहनत की।
سر اس کی تو سمجھو ہم ایز اے گواہ ہیں، کیونکہ میں اسی ادارے سے پرموٹ ہو کر میں ایز اے گیا ہوں اسلام آباد، ڈاکٹر عبدالقدیر خان سکول سسٹم میں ایڈمٹ ہوا. یہ سر دنی بس کے ٹینور کی بات ہے کہ میں وہاں سے ہی گیا اور اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے تو داد تو دینی پڑتی ہے. جی ہاں بالکل بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کس میں جو دنیبر صاحب نے بھی کافی ایسے بچے ہیں جو ابھی بھی اسی وقت بھی MBBS بھی کر چکے ہیں، کچھ BDS کر رہے ہیں. انہی کی محنت کی وجہ سے علی اصغر صاحب نے بھی سخت محنت کی. حالیہ پچھلے 2 سالوں میں 2 سے 3 اسٹوڈنٹس MBBS BMC میں بھی کر رہے ہیں. یہ اسی کی محنت ہی ہے، محنت کا نتیجہ ہے. اور ہماری بھی خواہش یہ کوشش یہ ہے کہ انشاءاللہ الحمدللہ ہم تو جو ہے نا دعوے کے ساتھ تو نہیں کر سکتے، لیکن امید کرتا ہوں کہ آپ کو پہلے سے ہی بہتر رزلٹ ملے گا. انشاءاللہ ہماری محنت جاری ہے، جاری ساری رہے گی. والدین کی دعائیں ہیں، دنیبر صاحب ابرو کا ساتھ ہے ہمارے ساتھ، اور باقی علی اصغر صاحب وہ بھی ہمارے مخلص ہیں، اس کے ساتھ بھی ہم ٹچ رہتے ہیں. باقی جو میرے دوست ہیں، کچھ نام لینا خیر مناسب سمجھتا ہوں، کیونکہ وہ ایسے سمجھو دوست نہیں بلکہ میرے بھائی ہیں. سر عطا اللہ مینگل صاحب وہ بھی میرے ساتھ ٹچ رہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ تقریباً پنجاب کے اداروں کے ساتھ بھی میرا رابطہ ہوتا ہے، وہیں پہ بھی دوست ہیں. کچھ انسٹرکشن وغیرہ ان سے ایک دوسرے کو دیتے رہتے ہیں. الحمدللہ ان کو مد نظر دیکھتے ہوئے مینجمنٹ کے حساب سے ان سے بھی انسٹرکشن وغیرہ ہم لیتے ہیں، ان کو دیتے ہیں تاکہ ادارے کو کس طریقے سے آگے جو بہتری کی طرف لے جایا جا سکے. سر آپ کو کوئی ایک لگ بھگ سال عرصہ ہوا ہے آپ نے یہ پرنسپل کا چارج سنبھالا ہے؟ جی الحمدللہ مجھے تقریباً سال تو نہیں کہہ سکتے، میرے اندازے سے میں اگست میں آیا ہوں. اگست سے لے کر جون تک آپ دیکھ لیں کہ 9 مہینے یا 8 مہینے ہوں گے. 9-8 مہینے. ان ڈیوریشن میں جو ان 8-9 منتھ میں آپ نے خود ایز اے پرنسپل کا چارج سنبھالتے ہوئے کتنی کامیابی حاصل کی ہے اس ادارے میں؟ مختار صاحب جب میں پہلے آیا تھا تو شروع میں مجھے کافی مشکلات پیدا ہوئیں. کافی دوستوں نے مجھے یہی بھی مشورہ دیا کہ شاید آپ سکول کو ہینڈل نہ کر پائیں. کافی میرے مخلص دوست ہیں، ایسے نہیں کہ وہ ایسے جو ہے نا کہیں کہ بھائی آپ یہ ہیں یا وہ ہے، نہیں. مخلصانہ طور پہ انہوں نے کہا کہ آپ نے جو سسٹم سٹارٹ کیا ہوا ہے میں بھی ہو سکتا ہے آپ اس چیز کو ہینڈل نہ کر پائیں. میں نے کہا کہ میری نیت صاف ہے، میں نیک نیت انسان ہوں. میرے والد خود تعلیم دوست ہیں، مجھے اس چیز کی پرواہ نہیں ہے. میں یہ سوچ کر کے آیا ہوں کہ ایک بچے کو اگر میرے سکول سے بچے اگر شروع میں جاتے ہیں تو جانے دیں، مجھے کسی کو بھی نہیں روکنا ہے. کچھ فیس کے ایشوز تھے شروع میں جیسے میں آیا، کچھ بقایا جات تھے فیس کے حوالے سے. میں نے سب کو ایک مائنڈ ایک سائڈ پہ رکھ کے میں نے ایسے سمجھا کہ نئے سرے سے سٹارٹ کیا. اور الحمدللہ مجھے بہت خوشی ہوئی. 3-4 ماہ کے اندر مجھے باہر سے اچھے کمنٹس ملنے لگے، اور ان 3-4 ماہ میں کافی نیو ایڈمیشنز آئیں. مجھے بہت خوشی ہوئی، اور امید کرتا ہوں کہ جو بچے چلے گئے تھے تقریباً کافی بچے واپس آئے ہیں. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے. ماشاءاللہ. سر ادارے میں آپ خود چارج سنبھال رہے ہیں کوئی 9 منتھ سے، تو آپ ابھی کتنی کامیابی حاصل کر چکے ہیں اس ادارے میں؟ مختار صاحب اس تقریباً 9 مہینے میں کافی کامیابی حاصل کر چکے ہیں ہم. جو پہلے جو تھا ادارہ جیسے میں آیا تھا تو تقریباً تمام کے تمام بچوں کی نوعیت ہم چیک کر چکے تھے. اس کے بعد جو ہے نا ہم نے اتنی محنت کی ہے کہ الحمدللہ بہترین جو ادارے تھے یہاں پہ اس سے پہلے جو سننے میں آیا تھا ان اداروں کے بچے بھی ہماری طرف آئے ہیں کہ مقصد یہی ہے، مطلب یہی سمجھ رہے ہیں کہ ہم رزلٹ جو ہے نا بہتر طریقے سے دے رہے ہیں. ہم خود کو یہ نہیں کہتے ہیں کہ بھئی ہم 100% رزلٹ دے رہے ہیں، لیکن باہر سے جو ہمیں کمنٹس ملتے ہیں ہم اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے بھی بخوبی خوشی نظر آتی ہے کہ ہم تقریباً 90% رزلٹ دے چکے ہیں. سر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بہترین رزلٹ مینس کے کمنٹس آ رہے ہیں، تو یہ اچھی بات ہے ایک ادارے کے حوالے سے. اور اب آپ مزید ادارے کو کہاں دیکھنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کی کیا پلاننگ ہوگی آگے جا کر؟ آنے والے دنوں میں میری پلاننگ یہی ہوگی کہ جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کمپٹیشن ہوتا ہے یہ BRC لورالائی کے لیے، کیڈٹ کالج کے لیے، مختلف بڑے اداروں کے لیے جو ہے نا ڈسٹرکٹ لیول پہ جو نا بچے سلیکٹ ہوتے ہیں. میری خواہش یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں اسی سکول کے بچے جو ہے نا کسی بہتر ادارے میں چلے جائیں، جیسے کہ کیڈٹ کالج مستونگ ہے، اور بہت سے کیڈٹس ہیں ہمارے ساتھ ہی. کیڈٹ کالج جعفر آباد ہے، ابھی بھی بہتر جو ہے نا اچھے طریقے سے چل رہا ہے کیڈٹ کالج
जाफराबाद भी। मेरी ख्वाहिश यही है कि हम इतनी मेहनत करें और उम्मीद करता हूँ मेरे साथ जो स्टाफ़ है एक बेहतरीन और मुखलिस स्टाफ़ है। मैं अपने स्टाफ़ से बहुत खुश हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दिन ज़रूर आएगा कि हो सकता है इंशाल्लाह आने वाले साल में हम बच्चे जो है ना किसी दूसरे इदारे में सिलेक्ट कर सकेंगे इंशाल्लाह। सर नसीराबाद में बहुत से इदारे हैं ना, कोई नसीराबाद इतना छोटा नहीं, या उसमें एक तहसील में भी 3-4 इदारे आ रहे हैं, तो आप उन तमाम इदारों को लेकर आपके क्या ख्यालात हैं? नसीराबाद में आपका एक अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन है कि नसीराबाद में काफ़ी इदारे हैं, प्राइवेट इदारे हैं, गवर्नमेंट भी इदारे हैं। क्योंकि आप अगर सर्वे करेंगे अपने हिसाब से जो आप देखेंगे तक नसीराबाद में जो बाहर बच्चे पढ़ रहे हैं तकरीबन वो प्राइवेट स्कूल के बच्चे हैं। बहुत स्कूल नसीराबाद में काफ़ी टॉप पे हैं, काफ़ी स्कूल्स हैं। उसको मद्देनज़र अगर आपने क्वेश्चन किया है तो मेरी ख्वाहिश भी यही है कि हम इतनी मेहनत कराएं कि हम पूरे नसीराबाद में टॉप पे जाएं। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूं कि आने वाले दिनों में, आने वाले साल में इंशाल्लाह ताला हम आपको ये रिज़ल्ट दिखाएंगे। इंशाल्लाह हमारी कोशिश ख्वाहिश भी यही है। सोर्सेज से पता चला है कि आप जो बेस क्लासेस हैं, मींस के नर्सरी प्रेप, उनके लिए आप जो है किताब लिख रहे हैं, इसमें कितनी सदाकत है? आपको बिल्कुल सही मालूमात मिली है। मैं काफ़ी काम कर चुका हूँ, हालांकि मैं किताब लिख चुका हूँ, राइट कर चुका हूँ। मुख्तलिफ़ पब्लिशर से मेरा रब्ता है। उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में वाकई आप मेरे नाम से किताब देखेंगे इंशाल्लाह ताला। क्लास प्रेप और नर्सरी 1 की किताब इंशाल्लाह मैं राइट कर चुका हूँ। पब्लिशर्स के साथ मेरा रब्ता है। उम्मीद करता हूँ बहुत जल्द आ जाएगी किताब मार्केट में। मकसद सर कि आपने किताब खुद राइट की है? मकसद मेरा यही है कि हमें जो मुख्तलिफ़ पब्लिशर से किताबें मिलती हैं प्राइवेट स्कूलों के हवाले से, उससे वो मवाद हमें नहीं मिल रहा है जो मिलना चाहिए। इस चीज़ का मैं ऐसे समझो कि गवाह बनाता हूँ अपने टीचरों को। वो टीचर आपको बताएंगे कि जो हमें जिस तरीके से अगर पढ़ाना होता है वो हमें उस किताब में नहीं मिल रहा है। क्योंकि इंस्ट्रक्शन वगैरह सब चीज़ टीचरों को मैं खुद ही देता हूं कि भाई इस तरीके से ये चीज़ें पढ़ानी है, ये चीज़ का तरीक़ाकार है। सोचा कि अगर एक एक टीचर को डेली बेस पे अगर जाके मैं एक एक टीचर को ये चीज़ें बताऊं या छुट्टी के बाद मैं टीचर को बताऊं, वक्त अपना सर्फ करने के बजाय बेहतर है कि मैं एक किताब क्यों ना लिखूं ताकि वो टीचर को दे दूं, वो टीचर मेरे तरीके पे जो है ना बच्चों को पढ़ा सके। और टीचरों ने काफ़ी रिज़ल्ट भी देखा है जो मैंने उनको इंस्ट्रक्शन दी है, बताया है कि इस तरीके से आप पढ़ाएं। टीचरों ने मुझसे क्वेश्चन भी यही किया है। कुछ ऐसे भी टीचर हैं यहाँ पे जो पहले भी इसी इदारे में रह चुके हैं, तो वो इतने खुश हैं कि वो कह रहे हैं कि सर हम पहले भी यहाँ पे टीचिंग कर चुके हैं, दूसरे इदारों में भी हम टीचिंग कर चुके हैं, हमें इस तरीके का रिज़ल्ट बच्चों से नहीं मिला जो तरीका आपने अपनाया हुआ है। क्योंकि वो जानते हैं कि प्रेप क्लास का स्टूडेंट तकरीबन आप देखेंगे वो सही तरीके से रवां उर्दू सही नहीं पढ़ सकता है, प्रोनाउंसिएशन सही क्लियर नहीं कर सकता है। वो हमारी इंस्ट्रक्शन की वजह से, टीचरों को हिदायत की वजह से, जिस तरीके से वो टीचर पढ़ाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे हमें 100% रिज़ल्ट दे रहे हैं। बच्चों के साथ साथ मेरे टीचर भी मुझे 100% रिज़ल्ट दे रहे हैं। सर जैसे ही आपके एडमिशन का, तो मैं जानना मेरे नाज़रीन को आप बता दें कि जो टेन्योर होता है कि आप कब एडमिशन शुरू होते हैं और क्या प्रोसेस होता है एडमिशन का, कि बच्चा कब एडमिशन ले सकता है। एक तो होता है कि आप जैसे ही समर वेकेशंस ख़त्म हो जाती हैं उसके बाद तमाम इदारे की पॉलिसीज़ होती हैं कि एडमिशन शुरू हो जाते हैं, या अगर बीच में बच्चा आ जाता है, ड्यूरिंग अगर मंथ 2 गुजर गए होते हैं, तो उसमें अगर बच्चा एडमिशन लेना चाहे तो उसकी आपकी क्या प्रोसेस है, किस तरह बच्चे की एडमिशन मिलेगा? एक अच्छा क्वेश्चन किया आपने। हमारा जो मैनेजमेंट का तरीका ये है कि हमारे पूरे नसीराबाद में, नसीराबाद डिवीज़न का बोल रहा हूँ, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट नसीराबाद का नहीं, क्योंकि हमारा इलाका गर्म तरीन इलाका है। वो आप जैसे कोयटा है, लोरालाई है, जो बड़े सिटी है कोयटा से उस साइड पे, वहाँ पे जो सर्दियों की छुट्टियाँ होती हैं, यहाँ पे होती हैं गर्मियों की छुट्टियाँ। हमारे नसीराबाद डिवीज़न में पूरे प्राइवेट स्कूल का तरीक़ाकार ये है कि एक नया सेशन जो है हम अगस्त में स्टार्ट करते हैं। 1 अगस्त को कभी होता है, कभी 15 अगस्त को स्टार्ट होता है, एक नया सेशन होता है। अभी इस वक्त जो हमने जो डिसाइड किया हुआ है कि डिस्ट्रिक्ट नसीराबाद में जो 1 अगस्त से हम लोगों ने एडमिशन स्टार्ट किए हैं पूरे नसीराबाद में। आप जाएंगे, अगर डेरा मुराद है, आप जाफराबाद में चले जाएंगे, उम्मीद करता हूं कि जाफराबाद में भी यही होगा। 1 अगस्त में जो ना इदारे, प्राइवेट इदारे खुल गए हैं। हमारा तरीक़ाकार ये है कि नर्सरी क्लास, मैं अपने स्कूल का मैनेजमेंट का बता रहा हूँ आपको, जो नर्सरी स्कूल क्लास का स्टूडेंट
اسٹوڈنٹ جب آتا ہے وہ تو سمجھو ایسے سمجھو کہ ڈائریکٹلی بیس ہے، نیو ہے، اس سے ہم جو ہے نا ٹیسٹ نہیں لیتے ہیں۔ جو والد کہتا ہے کہ میرا بچہ پریپ میں پڑھے، 1 میں پڑھے، 2 میں پڑھے، یعنی کہ پریپ سے لے کر کلاس مڈل تک جو بھی بچہ اگر آتا ہے تو ہم اس سے ٹیسٹ لازمی لیتے ہیں۔ اگر وہ ہمارے ٹیسٹ پہ پورا اترتا ہے تو ٹیسٹ کو کلیئر کر لیتا ہے تو ہم اس کو اسی کلاس میں بٹھا دیتے ہیں، نہیں تو والد کو ہم اپڈیٹ کر دیتے ہیں اور ٹیسٹ بھی والد کے سامنے لیتے ہیں، تو اس کو بتاتے ہیں کہ یہ بچہ اس کلاس کے ایبل ہے، اگر آپ کا من کر رہا ہے تو ادارے میں ایڈمیشن دلا دیں بچے کو، اگر آپ کا جی نہیں چاہ رہا ہے تو آپ بے شک کسی اور ادارے میں جا سکتے ہیں، یعنی کہ بغیر ٹیسٹ کے پہ جو ہے نا بچوں کو ہم ایڈمیشن نہیں دیتے ہیں۔ صحیح سر۔ سر میرے سوالات تو یہاں پر ختم ہوتے ہیں۔ آپ سے مل کر آپ نے خوشی ہوئی، آپ نے وقت دیا، اور دوسرا لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے ناظرین کو اور دیکھنے میں جو بھی آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں یا پیرنٹس ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اچھا، آپ میسج کا بول رہے ہیں؟ جی، میسج کا جو ہے تمام والدین اور میرے اسٹوڈنٹ بھی جانتے ہیں کہ ہمارے اسکول کا ماحول کیا ہے۔ یہاں پہ کوئی بھی بچہ موبائل تو اسکول میں بالکل نہیں ہے، پہلے تھا لیکن مجھے علم نہیں ہے تھا بھی یا نہیں بھی، بچہ اسکول میں موبائل نہیں لا سکتا ہے، اور والدین سے میری یہی ہمبل ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچے کو موبائل نہ دیں۔ بچہ جب ایک اس کا لرننگ پروسیس ہوتا ہے، ایجوکیشن کا پروسیس ہوتا ہے، اس کا ٹائم ہوتا ہے پڑھنے کے لیے، تو بچے کو بہتر اور تعلیم دلانے کے لیے مہربانی کر کے اپنے بچے کو جو ہے نا موبائل نہ دے دیں۔ ایسے سمجھو کہ اگر آپ اپنے بچے کو موبائل دے رہے ہیں تو آپ سمجھو اپنے بچے کو خود بگاڑ رہے ہیں۔ آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہاں پہ جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے اسکولوں میں، سمجھو 5 سے 6 گھنٹے بچہ یہاں پہ آتا ہے پڑھنے کے لیے، باقی وقت آپ لوگوں کے پاس ہوتا ہے۔ ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہے کہ بچہ گھر میں کیا کرتا ہے۔ بچے پہ آپ خود سختی بھی رکھ لیں اور کوشش کریں بچے کو موبائل نہ دیں۔ موبائل دیتے ہیں ایسے سمجھو بچے کو خود بگاڑ رہے ہیں۔ اور دوسرا میسج میرا یہ ہے کہ تمام نصیر آباد تحصیل تمبو میں کافی دیکھتا ہوں ایسے بچے ہیں جو ہوٹلوں میں کام کرتے ہیں، کافی بچے ہیں جو پرچون کے دکان میں کام کرتے ہیں۔ مہربانی فرما کر آپ اپنے بچوں کو کسی ادارے میں ایڈمیشن دلا دیں، جو بہتر سمجھیں آپ ادارہ۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ اس کو یہیں غوث بخش میموریل پبلک اسکول میں وہیں پہ یہاں پہ آپ اسے ایڈمیشن دلائیں۔ آپ کو کافی ادارے اور بھی ہیں نصیر آباد میں، اگر آپ فیس کے حوالے سے پرووائڈ نہیں کرتے ہیں تو ہمبل ریکویسٹ ہے دوبارہ بھی والدین سے کہ آپ اپنے بچوں کو کسی گورنمنٹ اسکول میں بھی ایڈمیشن دلا دیں، لیکن اپنے بچوں کا جو حق ہے وہ اس کو حق دے دیں۔ تھینک یو سو مچ سر، آپ نے وقت دیا۔ میری بھی نیک خواہشات ہیں کہ آپ کا ادارہ ترقی کی بلندیوں کو چھوئے۔ ہماری نیک خواہشات آپ کے اور آپ کے ادارے کے ساتھ ہیں۔ مختار صاحب، آپ سے بھی مل کر بہت خوشی ہوئی، آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پہ آپ حاضر ہوئے، ہمیں بہت خوشی ہوئی آپ سے۔ آپ کی بہت بہت مہربانی یہاں آنے کے لیے، مہربانی۔